अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। दुल्हन ने अपनी ही शादी में दूल्हे और दीगर बारातियों के सामने रक्स किया। तेलंगाना के मंचिर्याल जिले में पेश आया वाकया। YS पार्टी की सदर YS शर्मिला ने बीबी का अलम डबीरपुरा पहुंचकर चादर पेश की। रचाकुंडा CP M महेश भागवत की मौजूदगी में प्रज्वला ऑर्गेनाइजेशन की सिल्वर जुबली तकरीब उपल में हुई मुनक्किद। 1 के रन का भी एहतमाम। काला पत्थर पुलिस ने खुसूसी कार्रवाई के तहत 3 मुजरिमों को किया गिरफ्तार और उनके कब्जे से 9 टू व्हीलर्स किए बरामद। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार IPS ने दीगर पुलिस अफसरान के हमरा मुहर्रम के इंतजामात के ज़िमन में एक वीडियो कॉन्फ्रेंस की मुनक्किद। मजलिसी पत्थरगट्टी डिवीजन कॉर्पोरेटर सैयद सोहेल कादरी ने जोनल कमिश्नर अशोक सम्राट से की मुलाकात। मुहर्रम के इंतजामात और डिवीजन में पेंडिंग कामों पर किया तबादला ख्याल। मलारदेवपल्ली पुलिस ने शिकायत मौसूल होने पर क्रिकेट बैटिंग फ्रॉड केस में मुलव्विस 4 अफराद को किया गिरफ्तार। जिले के पालोंचा मंडल के बकतोंडा गांव में एक गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल को 2 साल बाद पेपर पेंसिल प्रोग्राम के हिस्से के तौर पर दोबारा खोल दिया गया। बैनुल अक़वामी मार्केट में तेल की कीमतों में जारी गिरावट की वजह से जुमेरात के रोज मुसलसल दूसरे दिन मुल्क में डीजल 20 पैसे फी लीटर सस्ता, जबकि पेट्रोल की कीमतें 32वें दिन भी मुस्तहकम। सदारत आमा बराए उमूर हरमैन शरीफैन की तरफ से जारी एक बयान में कहा, मस्जिद हरम के सफाई सुथराई पर 4000 मर्द व ख्वातीन पर मुश्तमिल अमला तैनात, जो एक दिन में मस्जिद की 10 बार करता है सफाई। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन-10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन-10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। न्यू सन सिटी डेवलपर्स की एक और पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में आबादी के बीचों बीच तमाम सहूलतों से आरास्ता। एयरपोर्ट से सिर्फ 20 मिनट्स ड्राइव पर LV प्रसाद आई हॉस्पिटल और नाटको फार्मा के करीब। कमर्शियल एंड रेजिडेंशियल प्लॉट्स, 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट, इजी इंस्टॉलमेंट, ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, कन्वर्जन लैंड, 100% वास्तु, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, क्लियर टाइटल, 10 ईयर सिक्योरिटी, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, 25 से 30 फीट रोड, स्कूल, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, गेटेड कम्युनिटी। घर बनता है इरादों से और आपके इरादों को पूरा करे न्यू सन सिटी डेवलपर्स। तो जल्दी आइए और अपना प्लॉट बुक कराइए। न्यू सन सिटी डेवलपर्स, ऑपोजिट चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रयान गुट्टा, बंदलियागुड़ा रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 98481 187780, 63037 10882। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। दुल्हन ने अपनी ही शादी में दूल्हे और दीगर बारातियों के सामने रक्स किया। ये वाकया तेलंगाना के मंचिर्याल जिले में पेश आया। दुल्हन, जिसकी शनाख्त साई श्रेया के तौर पर की गई है, उसने तेलुगु फिल्म के एक गीत पर रक्स किया, जिस पर उस शादी में शरीक ज्यादातर मेहमान हैरत ज़दा रह गए। इन्हीं मेहमानों में से एक मेहमान ने इस वाक़े का वीडियो बनाया, जो देखते ही देखते सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर तेजी के साथ वायरल हो गया। इस वीडियो में दिखाया गया है कि दुल्हन दीगर मेहमानों और अपने शौहर की मौजूदगी में रक्स कर रही। रक्स का ये मंजर सड़क का है, जहां दूल्हे की कार भी ठहरी हुई है। अचानक दुल्हन के इस रक्स से कई मेहमान हैरत ज़दा हो गए। ताहम कई ने इस पर मसरत का भी इजहार करते हुए दोनों को मुबारकबाद दी।
وائی ایس پارٹی کی سربراہ وائی ایس شرمیلا نے محرم کے موقع پر دبیرپورہ میں بی بی کا علم میں پہنچ کر خصوصی دعائیں کی. انہوں نے مسلمان بھائیوں اور بہنوں اور دوستوں کے ساتھ مل کر چادر بھی چڑھائی. انہوں نے کہا کہ ہم تلنگانہ کے حقوق کے لیے اسی طرح لڑیں گے جس طرح امام حضرت حسین نے لوگوں کے حقوق کے لیے لڑا تھا. بھائی چائے نیچے رکھو, چائے نیچے کرو ذرا. ہم یہاں نیچے کرو بھائی عالم میں ہے. بی بی فاطمہ is the icon of secularism. سعید بھائی تھوڑا لوگو. My father YSR has great regard نیچے کر دو ہمارا. for Bibi Fatima and her son Imam Hussain. جس طرح سے امام حسین حق کے لیے آواز اٹھاتے تھے, ہم بھی تلنگانہ کی عوام کے لیے آواز اٹھائیں گے. ہمیں آپ کی دعا کی ضرورت ہے. تھینک یو فار انوائٹنگ اس. اٹس اے پلیزر ٹو بی ہیئر. ہو گیا. رچا کنڈا کے پولیس کمشنر ایم مہیش بھاگوت آئی پی ایس کی نگرانی میں پرجولا آرگنائزیشن کی سلور جبلی تقریبات جمعرات کو اپل میں منعقد ہوئی اور اس دوران 1K رن کا بھی اہتمام کیا گیا. میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے سی پی نے کہا کہ پرجولا ایک معزز تنظیم ہے جو معاشرے سے انسانی اسمگلنگ کے خاتمے کے لیے کام کر رہی. انہوں نے کہا کہ کئی شہریوں میں ملک بھر میں گرفتار ہزاروں متاثرین کو پرجولا کی مدد سے بچایا گیا ہے. ریسکیو آپریشن کے بعد تمام متاثرین کو پرجولا شیلٹر ہومز میں بحالی کی سہولت فراہم کی گئی. انہوں نے مزید کہا کہ بحالی کے علاوہ متاثرین کو حکومت کی طرف سے مالی امداد بھی فراہم کی جاتی ہے اور اسکیموں کے مطابق مکانات دیے جاتے ہیں. سی پی نے ذکر کیا کہ پرجولا فاؤنڈیشن نے کچھ متاثرین کی شادی کرنے اور معاشرے میں دوبارہ شامل ہونے میں بھی مدد کی. سی پی نے یہ بھی یاد دلایا کہ ابتدائی طور پر پرجولا کا آغاز فلک نما کے ایک چھوٹے سے گھر میں ہوا تھا اور اب یہ ایک بہت بڑا درخت بن چکا ہے اور ملک بھر کی کئی ریاستوں میں کام کر رہا. سی پی نے کہا ہے کہ سنیتا کرشنن نے ایک مثالی گھر اور ماڈل ریسکیو ہومز بنانے کی کوشش بھی کی. سی پی نے قانون نافذ کرنے والے افسران, پروسیکیوٹرز اور عدلیہ کے لیے بہترین طریقوں اور دستور کی تیاری میں پرجولا کی کوششوں کو سراہا. متاثرہ پروٹوکول ریسکیو پروٹوکول سنیتا کی رہنمائی میں تیار کیے جاتے ہیں. سی پی نے سجنا کرشنا کو پرجولا ریپ متاثرین سپورٹ سسٹم کے نئے اقدام کی حمایت کی. سی پی نے امید ظاہر کی کہ پرجولا جیسی کسی بھی تنظیم کی ضرورت اگلے 25 سال تک نہیں ہونی چاہیے جس معاشرے میں انسانی اسمگلنگ موجود نہ ہو. سی پی نے متاثرین کو حوصلہ دیا کہ وہ گاہکوں اور اسمگلنگ ایجنٹوں پر شکایت درج کروائیں اور مجرموں کو سلاخوں کے پیچھے ڈالنے میں عدلیہ کی مدد کریں. شہر حیدرآباد کی کالا پتھر پولیس کی جانب سے 3 مجرموں کو گرفتار کر لیا گیا. تفصیلات کے مطابق کالا پتھر ڈیٹیکٹیو انسپکٹر وکرم سنگھ اور ان کی ٹیم کی جانب سے کارروائی کرتے ہوئے 3 سارقوں کو گرفتار کر لیا اور ان کے قبضے سے 9 2 ویلرز برآمد کر لیے. اور یہ پوری تمام کارروائی کالا پتھر پولیس اسٹیشن کے انسپکٹر ایس سدرشن کی نگرانی میں کی گئی. حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر انجنی کمار آئی پی ایس نے محرم کی تیاریوں پر ویڈیو کانفرنس منعقد کی. ڈی ایس چوہان آئی پی ایس ایڈیشنل سی پی ایل اینڈ او تمام زونل افسران, اے آر سنواس آئی پی ایس جے ٹی سی پی ویسٹ زون, پی وشو پرساد آئی پی ایس جے ٹی سی پی سینٹرل زون, ایم رمیش آئی پی ایس جے ٹی سی پی ایسٹ زون اس موقع پر موجود تھے اور اس دوران محرم کی تیاریوں اور انتظامات کے ضمن پر تبادلہ خیال کیا گیا. مجلس اتحاد المسلمین کے پتھر گٹی ڈویژن کارپوریٹر سید سہیل قادری نے زونل کمشنر اشوک سمراٹ سے ملاقات کی تاکہ ان کے ڈویژن میں مختلف زیر التوا ترقی اور محرم کے کاموں کے بارے میں تبادلہ خیال کیا جا سکے. بیرسٹر اسد الدین اویسی مجلسی صدر و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کے علاوہ مجلسی فلور لیڈر اکبر الدین اویسی کی قیادت میں اور مجلسی چارمینار کے رکن اسمبلی ممتاز احمد خان کی نگرانی میں سید سہیل قادری کارپوریٹر نے زونل کمشنر جے ایچ ایم سی سے اشوک سمراٹ سے ملاقات کی اور مختلف زیر التوا ترقیاتی کاموں کے بارے میں تبادلہ خیال کیا.
मलारदेवपल्ली पुलिस ने क्रिकेट बेटिंग फ्रॉड केस में मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक शनवास राव नामी 31 साला शख्स जो कि मधुबन कॉलोनी मलारदेवपल्ली का साकिन बताया गया है, उसने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई थी, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इसमें मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार कर लिया, जिनकी शनाख्त बतुला सुमन 41 साला साकिन मधुबन कॉलोनी मलारदेवपल्ली, मेट्टुपल्ली प्रशांत 21 साला साकिन मधुबन कॉलोनी मलारदेवपल्ली और कोंगारी साई कुनार 28 साला साकिन काटेदान मलारदेवपल्ली के अलावा कट्टा वेंकटेश्वर राव 41 साला जो कि शेरलिंगमपल्ली का साकिन बताया गया है, उन्हें गिरफ्तार कर लिया और उनके कब्जे से 2,20,000 रुपए नकद रकम के अलावा दीगर अशिया जिसमें रियलमी मोबाइल, एक्टिवा बाइक, ओप्पो मोबाइल फोन, ओप्पो वाइट कलर सेल फोन, यूनिकॉर्न बाइक, सैमसंग सेल फोन, ड्राइविंग लाइसेंस और दीगर मसरूका माल भी बरामद कर लिया, जिनकी कुल मालियत 2,40,000 रुपए बताई गई है। कोत्तागुड़म में प्राइमरी स्कूल 2 साल बाद दोबारा खुल गए। जिले के पालुंचा मंडल के बिकतोंडा गांव में एक गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल को 2 साल बाद पेपर पेंसिल प्रोग्राम के हिस्से के तौर पर दोबारा खोल दिया गया। स्कूल 2 साल पहले बंद कर दिया गया था क्योंकि गांव में स्कूल जाने वाले बच्चे नहीं थे और स्कूल बंद था और वहां काम करने वाले असातिज़ा को आर्जी तौर पर दूसरे स्कूल में भेज दिया गया था। देहातियों की दरख्वास्त पर स्कूल को मंडल एजुकेशन ऑफिसर बी श्री राम मूर्ति ने तालीमी साल 2021-22 के लिए दोबारा खोला ताकि तलबा को पढ़ाई का आदी बनाया जा सके। उन्होंने कहा कि एजुकेशन अथॉरिटीज की हिदायत के मुताबिक पहले, दूसरे और तीसरे मियार के तलबा के लिए क्लासेस का इनेकाद किया जाएगा। पेपर पेंसिल प्रोग्राम के हिस्से के तौर पर 10 तलबा ने स्कूल में शमूलियत इख्तियार की है। इस मौके पर तलबा में किताबें, पेंसिल और कलम तकसीम किए गए। MEO ने कहा है कि इस प्रोग्राम का मकसद तलबा को मुताले में दिलचस्पी देना है क्योंकि कोविड के बहरान ने तलबा को महीनों तक तालीम से दूर रखा। प्रोग्राम के एक हिस्से के तौर पर निसाब के सिलसिले में वर्कशीट तैयार की जाएगी और असातिज़ा बराह रास्त इन इलाकों में तालिब इल्मों के घरों में जाएंगे जहां वो काम करते हैं और उन्हें तलबा के हवाले कर देते हैं। इस तकरीब में गांव के सरपंच अमर सिंह, हेड मिस्ट्रेस शैलजा, CRP तोटा श्रीनिवास राव, जगन्नाथपुरम स्कूल के हेडमास्टर बी प्रकाश राव, स्कूल कमेटी के सदर विनोदा और ग्राम पंचायत सेक्रेटरी सुजनिया ने शिरकत की। डायरेक्टर पब्लिक हेल्थ डॉक्टर श्रीनिवास राव ने एतराफ़ किया है कि रियासत में वायरल फीवर की केसेस में इजाफा हुआ है, ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि हर बुखार कोविड की अलामत नहीं होता और अवाम को बुखार की सूरत में गैर ज़रूरी तौर पर परेशान होने की ज़रूरत नहीं। डॉक्टर श्रीनिवास राव ने कहा है कि रियासत में मौसमी बुखार के वाक़यात में इजाफा हुआ है और हुकूमत कंट्रोल के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रही। उन्होंने कहा है कि मच्छरों और लार्वा की अफजाइश को रोकने के लिए शहरी और देही इलाकों में खुसूसी कदम उठाए जा रहे। उन्होंने अवाम को चौकसी का मशवरा दिया और कहा कि एहतियाती तदाबीर के जरिए बुखार से बचाव मुमकिन है। उन्होंने कहा कि रियासत के बाज़ अजला में मलेरिया के केसेस में इजाफा दर्ज किया गया है। हैदराबाद, खम्मम और कोत्तागुड़म अजला में डेंगू के केसेस दर्ज किए गए हैं। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी, बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। जले एक ऐसे जहां में जो जायके की दुनिया हो, पसंद आपकी हो वहां पर जहां इंतखाब आपका हो। खुशामदीद बेकवेल केक हाउस, जहां कुदरत के जायकों का मिलाप होता है, मोहब्बत में डूबती है अनोखी तरकीबें, तजुर्बे की आंच पर महारत पकती है और फिर कुछ नया बनता है। बेकवेल केक हाउस के नए डिलीशियस दम के रोल्स, असली घी और खालिस बटर में तरबतर, काजू पिस्ता बादाम के लज्जतदार मिलावट के साथ जायके खुशियों के। बेकवेल केक हाउस, टोली चौकी, X रोड, हैदराबाद। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता रोज कोरोना वायरस के 424 नए केसेस दर्ज हुए, जिसके बाद रियासत तेलंगाना में कोरोना केसेस की कुल तादाद 6,53,626 हो गई। गुज़िश्ता रोज कोरोना से रियासत तेलंगाना में 2 अफराद की मौत हुई, जिसके बाद रियासत तेलंगाना में कोरोना से मरने वालों की तादाद 3,849 हो गई।
عادل آباد میں کورونا کے 5 نئے کیسز درج ہوئے ہیں، وہیں بھدرادری کوتاگوڑم میں 7، جے ایچ ایم سی میں 73، جگتیال میں 10، جنگاؤں میں 4، جے شنکر بھوپالپلی میں 5، جوگلامبا گدوال میں 0، کاماریڈی میں 1، کریم نگر میں 46، کھمم میں 23، کمرم بھیم آصف آباد میں 4، محبوب نگر میں 4، محبوب آباد میں 6، منچریال میں 10، مردک میں 5، مرچل ملکاجگری میں 23، ملگو میں 6، ناگر کرنول میں 3، نلگنڈا میں 24، نارائن پیٹ میں 1، نرمل میں 3، نظام آباد میں 6، پیداپلی میں 21، راجنا سرسلہ میں 8، رنگا ریڈی میں 27، سنگا ریڈی میں 7، سدی پیٹ میں 17، سوریا پیٹ میں 19، وقار میں 3، ونپرتی میں 4، ورنگل رورل میں 15، ورنگل اربن میں 24 اور یدادری بھونگر میں 10 کورونا وائرس کیسز درج ہوئے۔ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر مجلسی کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے کرناٹکا انچارج و شاستری پورم کارپوریٹر محمد مبین، دودھ بولی کارپوریٹر و کرناٹکا انچارج محمد سلیم، گلبرگہ نارتھ کینڈیڈیٹ الیاس باغبان، گلبرگہ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ عبد الرحیم مرچی اور پارٹی ورکرز کے ہمراہ ایک پبلک میٹنگ جو وارڈ 21 میونسپل الیکشن کے ضمن میں گلبرگہ کرناٹک میں منعقد کی گئی تھی، اس میں شرکت کرتے ہوئے کئی اہم موضوع پر تبادلہ خیال کیا۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ لارڈس انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی حیدرآباد کا واحد مسلم مائنورٹی آٹونومس انجینئرنگ انسٹیٹیوٹ ایفیلیٹڈ ٹو عثمانیہ یونیورسٹی، بہترین پلیسمنٹس کے ساتھ۔ ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں پہلی بار ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کی فخریہ پیشکش، 100 اسکوائر یارڈز کی خریداری پر رجسٹری مفت پائیں۔ یہ پیشکش محدود ہے۔ جے پی ڈائمنڈ ہلز فیز 1 کی شاندار کامیابی کے بعد ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز کے چیئرمین حافظ محمد جعفر کی ایک اور مایناز پیشکش، فیز 2 اور فیز 3، 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ 4 لاکھ اور 5 لاکھ میں دستیاب ہے۔ جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں مقابل رہائش آبادی سے متصل، الیکٹریسٹی، واٹر، بی ٹی روڈز، پارک، فٹ پاتھ، RTC بس، شجرکاری اور مسجد کی سہولیت کے ساتھ گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کلیئر ٹائٹل، اسپاٹ رجسٹریشن، گیٹڈ کمیونٹی، کتھور منڈل، شمشاباد ایئرپورٹ سے محض 25 منٹ کی دوری پر۔ بکنگ جاری ہے، جلد از جلد ربط پیدا کریں۔ ڈائمنڈ کنسٹرکشنز اینڈ ڈیولپرز، میر عالم ٹینک، انصاری روڈ، حیدرآباد۔ آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر۔ دلہن نے اپنی ہی شادی میں دولہے اور دیگر باراتیوں کے سامنے رقص کیا، تلنگانہ کے منچریال ضلع میں پیش آیا واقعہ۔ وائی ایس پارٹی کی صدر وائی ایس شرمیلا نے بی بی کا علم ڈبیرپورہ پہنچ کر چادر پیش کی۔ رچاکنڈا سی پی ایم مہیش بھاگوت کی موجودگی میں پرجولا آرگنائزیشن کی سلور جوبلی تقریب اپل میں ہوئی منعقد، 1K رن کا بھی اہتمام۔ کالا پتھر پولیس نے خصوصی کارروائی کے تحت 3 مجرموں کو کیا گرفتار اور ان کے قبضے سے 9 ٹو ویلرز کیے برآمد۔ حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر انجنی کمار IPS نے دیگر پولیس افسران کے ہمراہ محرم کے انتظامات کے ضمن میں ایک ویڈیو کانفرنس کی منعقد۔ مجلسی پتھرگٹی ڈویژن کارپوریٹر سید سہیل قادری نے زونل کمشنر اشوک سمراٹ سے کی ملاقات، محرم کے انتظامات اور ڈویژن میں پینڈنگ کاموں پر کیا تبادلہ خیال۔ ملاردیو پلی پولیس نے شکایت موصول ہونے پر کرکٹ بیٹنگ فراڈ کیس میں ملوث 4 افراد کو کیا گرفتار۔ ضلع کے پالونچا منڈل کے بکتونڈا گاؤں میں ایک گورنمنٹ پرائمری اسکول کو 2 سال بعد پیپر پینسل پروگرام کے حصے کے طور پر دوبارہ کھول دیا گیا۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں جاری گراوٹ کی وجہ سے جمعرات کے روز مسلسل دوسرے دن ملک میں ڈیزل 20 پیسے فی لیٹر سستا، جبکہ پیٹرول کی قیمتیں 32ویں دن بھی مستحکم۔ صدارت عامہ برائے امور حرمین شریفین کی طرف سے جاری ایک بیان میں کہا، مسجد حرم کے صفائی ستھرائی پر 4000 مرد و خواتین پر مشتمل عملہ تعینات، جو ایک دن میں مسجد کی 10 بار کرتا ہے صفائی۔
इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।